बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहम्मद उसामा गाजी और आप देख रहे हैं न्यूज़ आर। परवेज मुशर्रफ की रिहाई में हायल आखिरी रुकावट भी दूर। जमहूरियत की उल्टी बिसात, दो बार आइन शिकनी, जजों की नजरबंदी और अपनी हथकड़ियां। नवाज शरीफ इक़्तिदार के लिए सब कुछ भूल गए। मुस्लिम लीग नून अवाम में तेजी से गैर मकबूल हो रही है। 81% पाकिस्तानियों ने मुल्क की समत को गलत करार दे दिया। 60% पाकिस्तानी खते गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजारने पर मजबूर। पाकिस्तान ने दूसरे मुल्कों में मुदाखलत ना छोड़ी तो इसका अपना जुग्राफिया तब्दील हो जाएगा। महमूद खान चकजई जैसे दूर अंदेश सियासतदान का कौमी असम्बली में इंतबाही मगर फिक्र अंगेज खिताब। अपोजिशन ने चौधरी निसार अली खान के रवैये के खिलाफ सेनेट का इजलास तंबू के नीचे कर दिया। कुछ ये अनापरस्त हैं और कुछ वो भी अनापरस्त। नए आर्मी चीफ की तकर्री की फाइल ताहाल वजीर आजम की मेज पर पड़ी है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल शफाक परवेज कियानी के दोबारा इन रहने की अफवाहें फिर सर उठाने लग गईं। खबर यह है कि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ को रिहा कर दिया गया है। आज रोबकार पहुंचते ही चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद ने फार्म हाउस को सब जेल करार देने का नोटिफिकेशन वापस ले लिया। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ को अदालत के हुक्म पर 19 अप्रैल को गिरफ्तार किया गया था। यूं 192 दिन बाद वो कैद से रिहा हो गए। पाकिस्तान में परवेज मुशर्रफ के खिलाफ 4 मुकदमा कायम थे, जिनमें बेनजीर भुट्टो, नवाबजादा अकबर बुगटी, गाजी अब्दुल रशीद कत्ल केस और जजेस नजरबंदी केस शामिल थे। इन चारों केसेस में परवेज मुशर्रफ को जमानत पर रिहाई मिल चुकी है। जमानत होने को कानूनी जुबान में आधी रिहाई कहा जाता है। परवेज मुशर्रफ के वकला का कहना है कि सारे मुकदमा झूठे थे। खिलाफ कोई केस नहीं था, ये सारे झूठे केस थे। ये जो है हमें थ्रू लीगल प्रोसेस हमारी रिहाई हुई है, ये किसी डील के तहत नहीं हुई है। ये मुकदमा झूठे सही मगर यह भी हकीकत है कि आइन शिकनी परवेज मुशर्रफ का सबसे बड़ा जुर्म था। वर्दी की आड़ में जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ ने जमहूरियत की बिसात लपेट दी। दो बार अपने ही मुल्क के आइन को ताराज किया, दस्तूर पाकिस्तान को पामाल किया। मगर अफसोस यह कि परवेज मुशर्रफ के इस संगीन जुर्म पर उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की हुकूमत को हिम्मत ही नहीं हो रही। किसी बला का खौफ है, कोई डील हो गई है, खुदा ही जाने। हालांकि वजीर आजम नवाज शरीफ ने हलफ उठाने के बाद बड़े तमतराक के साथ ऐलान किया था कि मुशर्रफ को अपनी आइन शिकनी का हिसाब देना होगा। माजी में नवाज शरीफ की कोई तकरीर परवेज मुशर्रफ की आइन शिकनी का जिक्र किए बगैर मुकम्मल नहीं होती थी। पीपल्स पार्टी की हुकूमत से उन्हें गिला था कि उसने साबिक आमिर को गार्ड ऑफ ऑनर देकर रुखसत क्यों किया। 14 अगस्त 2009 को लाहौर में उनकी धुआंधार तकरीर की गूंज आज भी फजाओं में है। फरमाना यह था कि फौज परवेज मुशर्रफ से नाता तोड़े, खुद कार्रवाई करने का कहे। जरा मुलाहिजा कीजिए परवेज मुशर्रफ के जिक्र पर नवाज शरीफ का जोश खिताबत कैसा था। जो सवात में लड़ रहे थे कि ये कह रहे थे कि हम पाकिस्तान के आइन को नहीं मानते, हम पाकिस्तान की रिट को नहीं मानते, पाकिस्तान के आइन को नहीं मानते, पाकिस्तान के कानून को नहीं मानते। लेकिन माशाल्लाह तो उससे भी ज्यादा बुरी बात है। माशाल्लाह लगाना तो पाकिस्तान के आइन को तोड़ना, कानून को तोड़ना, अदलिया को तोड़ना। इससे तो वर्स्ट चीज, इससे तो बुरी चीज और कोई हो नहीं सकती। तो ऐसे लोगों के खिलाफ फिर क्या सलूक होना चाहिए जो पाकिस्तान के आइन को मानते हैं, ना पाकिस्तान के कानून को मानते हैं। जिन्होंने पाकिस्तान के साथ ये जुल्म किया, ज्यादती की है, हम उनको सजा देंगे। जिन्होंने पाकिस्तान के आइन को तोड़ा है, पाकिस्तान की अदालतों को तोड़ा है, पाकिस्तान की जजों को गिरफ्तार किया है, वो सजा से नहीं बच सकते। मगर अब लग यूं रहा है कि जमहूरियत की उल्टी बिसात, दो बार की आइन शिकनी, जजों की नजरबंदी और अपनी हथकड़ियां, इख्तिदार के लिए नवाज शरीफ सब कुछ भूल गए हैं। इसीलिए आज अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह का फरमाना था कि परवेज मुशर्रफ की रिहाई की खबर उन्होंने 20 रोज पहले ही दे दी थी। अब जल्द ही परवेज मुशर्रफ मुल्क से बाहर चले जाएंगे। परवेज मुशर्रफ के खिलाफ आइन शिकनी का मुकदमा दर्ज करने में हुकूमती बदनीयती के सिवा और भी कोई रुकावट है या फिर कोई डील हो चुकी है? इसी पर बात होगी। हमारे साथ हैं सीनियर तज्जियाकार अयाज ज़मीर। अयाज ज़मीर साहब, असल मुकदमा, असल जुर्म जो है अदालत करार दे चुकी है। 3 नवंबर 2007 को जो आइन पामाल किया वो है। क्यों हुकूमत मुकदमा कायम नहीं कर सकी? डील है, खौफ है, क्या है? ये जो मौक़िफ़ है कि नवंबर 3 की कार्रवाई के बारे में कुछ एक्शन होना चाहिए था, कुछ कार्रवाई होनी चाहिए थी, इसके बारे में अदलिया को तनकीद का निशाना भी बनना पड़ा है। क्योंकि अदलिया से कहा गया, बार एसोसिएशंस ने भी कहा है, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने कहा है कि आपको सिलेक्टिव काम नहीं करना चाहिए। 3 नवंबर तो छोटा जुर्म था, बड़ा जुर्म तो 12 अक्टूबर का था 99 का।
उसके बारे में आप कुछ भी नहीं कहते। 3 नवंबर आप लगे रहे हैं, इसीलिए वो अब पब्लिक कंसर्न का इश्यू नहीं रहा। वो जो एक था पहले बात के जी मुशर्रफ के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, ये होनी चाहिए, डिक्टेटरशिप होनी चाहिए, जो वक्त गुजरा है और पानी पुलों के नीचे से बहा है, तो इश्यूज जो हैं पब्लिक के सामने वो कुछ और हो गए। तो ये जो है इसके लिए अब ज्यादा कोई कंस्टिट्यूएंसी कुछ हल्का रहा नहीं है कि आप नवंबर 3 के एक्शन के बारे में कुछ लें। वो जो एक जंगजुआना रवैया था नून लीग का, हुकूमत आने से वो भी इतने मसाइल में घिरे हुए हैं कि मेरा ख्याल है कि ना हिम्मत है, ना वक्त है, ना एनर्जी है कि उस पे करें, और करेंगे भी तो इतना तूफान उठ खड़ा होगा कि वो आदमी जिसको कल तक विलन समझा जाता था, यानी जनरल परवेज मुशर्रफ, वो जो है एक किस्म का पब्लिक सिंपैथी का ऑब्जेक्ट बन जाए। लेकिन 12 अक्टूबर के वाकयात को तो पार्लियामेंट ने इस्तिस्ना दे दी, जायज करार दे दिया। ये बहस भी छिड़ जाती है कि फिर ज़िया-उल हक, याह्या खान, अयूब खान, वहां तक बात जाएगी, फिर ये तो मामला बिखर जाएगा। देखिए ना, ये आप वो ज़िया-उल हक और वहां तक अयूब खान तक जाने वाली बात तो बात टालने वाली है, लेकिन अगर कोई एक्शन हो सकता है जनरल मुशर्रफ के खिलाफ, वो तो 12 अक्टूबर में है। लेकिन ट्रीजन की डेफिनेशन जो आइन में दी है कि ना सिर्फ वो कि जो सबवर्ट करे, बल्कि जो उसके मुआवन हो, अबेटर्स हो, उसमें कनाइव करें, वो सारे के सारे ट्रीजन के अम्ब्रेला के नीचे और डेफिनेशन में आते हैं। उसमें हमारी हायर जुडिशरी भी आती है, क्योंकि याद रखिए हम सबको पता है कि वो जो इकदाम था 12 अक्टूबर का, उसको ना सिर्फ एक दफा जो है तौसीक मिली सुप्रीम कोर्ट से, बल्कि जफर अली शाह केस में दोबारा मिली, और उसमें जो मोहतरम जो जज अब जो है प्रिजाइड कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, वो भी उस बेंच में शामिल थे। तो और फिर बहुत सारे जर्नैल थे, पूरा वो जनरल स्टाफ था बीच में, तब के जो अहम ओहदेदार थे। तो मेरा ख्याल है कि वो वहां तक उस नहज पे हम पहुंचे नहीं है कि हम कर सकें। और सिलेक्टिव जो हमारा माजी है, सिर्फ पू से आप हट के देखें, जो सियासी अनासर हैं उनके दामन पे भी ऐसे छींटे पड़े हुए हैं गुनाहों की कि लोग फिर कहेंगे भाई इनको आप क्यों नहीं लेते। जैसे असगर खान केस है कि जी असगर खान केस को आप क्यों नहीं लेते, बैंक डिफॉल्टर्स को क्यों नहीं आप हाथ पकड़ते, जो बड़े बड़े लोग हैं, बैंक लोन्स लिए हुए हैं 1990 के, अभी तक एक पैसा नहीं आपने वापस किया और कोई पूछने वाला नहीं है। कानूनी वो शगाफियों के पीछे वो छुपे हुए हैं कि हमने ये कर दिया, वो कर दिया। तो मेरा ख्याल है कि इसमें आप लाइन ड्रॉ करनी चाहिए नीचे और आगे की तरफ देखना चाहिए। माजी में सिलेक्टिव अकाउंटेबिलिटी मेरे ख्याल कोई हुकूमत इतनी ताकतवर नहीं है। माजी से अगर मुस्तकबिल की तरफ जाएं तो क्या सजा दिए बगैर, ये भी तो कहा जाता है, अगर किसी आमिर को सजा नहीं दी जाएगी तो आइंदा भी मार्शल लॉ का रास्ता नहीं रुक सकता। नहीं, देखिए, कोई कानून या सजा जो है ना जमहूरियत को मजबूत कर सकती है, ना डिक्टेटरशिप का राह रोक सकती है। जब तक हमारी पॉलिटिकल क्लास जो है, जो सियासी हुकूमतें हैं, वो जब तक बेहतर परफॉर्मेंस ना करें, जब तक वो डिलीवर ना करें, जब तक वो आगे ना बढ़े। बहुत सारे ममालिक हैं जिनमें डिक्टेटरशिप का डिक्टेटोरियल ट्रेडिशन बहुत लंबा और गहरा रहा है। टर्की देख लीजिए, स्पेन देख लीजिए, पोर्चुगल देख लीजिए, ग्रीस देख लीजिए। लेकिन उनमें जो फिर डेमोक्रेटिक लीडर्स आए, जिन्होंने एक दौर से दूसरे दौर की वो ट्रांजिशन को लीड किया, वो बड़े मुदब्बर सियासतदान ने। उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता करके वो राह ऐसी फजा बनाई, कुछ डिलीवर करके, कुछ इंस्टीट्यूशंस को मजबूत करके, कि वहां पे कोई सोच भी नहीं सकता कि स्पेन में दोबारा कोई फ्रैंको आ सकता है, पोर्चुगल में दोबारा कोई सालाजार आ सकता है, ग्रीस में कोई दोबारा कर्नल्स आ सकते हैं। पर जैसे आप इजिप्ट में देखते हैं, जहाँ पे ये हमारे कमजोर माशरे हैं और ये दीमक ज्यादा जो है मुसलमान ममालिक को लगी हुई है। इलेक्शन भी हुए, इलेक्ट भी हो गया, ना इलेक्टेड प्रेसिडेंट से और पार्टी से, मुस्लिम ब्रदरहुड से चीजें संभाली गई। तो उन्होंने क्या किया, एक साल के अंदर अंदर फौज वापस आ गई और क्या कत्लो गारत वहां पे नहीं हुआ, हमारी आंखों के सामने है। ये तो कोई तारीख का
पुर्तगाल या स्पेन की वो मैं एग्जांपल नहीं, ये आज हमारे सामने हो रहा है। तो जब तक पॉलिटिकल क्लास डिलीवर नहीं करेगी, जब तक वो नहीं करेगी, जब तक हमारे यहाँ भी ऐसे लीडर नहीं पैदा होंगे जैसे महातिर मोहम्मद की परफॉर्मेंस है, मलेशिया की मतलब हैबत और शक्ल उसने बदल के रख दी, ऐसे जब तक नहीं होगा तो हमारी इंस्टीट्यूशंस वीक रहेंगी। जी शुक्रिया, बहुत शुक्रिया एयाज मीर साहब। जनरल रिटायर्ड परवेज मुशर्रफ को 4 मुकदमात में जमानत पर रिहाई मिल चुकी है और गद्दारी का मुकदमा लगता है कि दर्ज ही नहीं हो पाएगा और बकौल खुर्शीद शाह अब परवेज मुशर्रफ किसी भी वक्त मुल्क से बाहर जा सकते हैं। न्यूज़ आवर में मिलेंगे ब्रेक के बाद। पाकिस्तान ने दूसरे मुल्कों में मुदाखलत ना छोड़ी तो इसका अपना जुग्राफिया तब्दील हो जाएगा। महमूद खान चकजई जैसे दूर अंदेश सियासतदान का कौमी असम्बली में इंतबाही मगर फिक्र अंगेज खिताब। मौलाना फजलुर रहमान और अमीर जमात इस्लामी जनाब सैयद मुनव्वर हसन की तरफ से हकीमुल्लाह महसूद को शहीद करार दिए जाने की बाज़ गश्त आज भी कौमी असम्बली में सुनाई दी। सैयद मुनव्वर हसन ने हकीमुल्लाह महसूद को शहादत का दर्जा देने का जवाब ये पेश किया था कि हकीमुल्लाह महसूद मुज़ाकरात की राह हमवार कर रहे थे और ये एक कौमी खिदमत थी जिसको अदा करते हुए अमरीकी ड्रोन का शिकार हो गए, इसलिए वो शहीद हैं। जबकि मौलाना फजलुर रहमान ने तमाम तर हुदूद को फलांगते हुए कहा था कि अमरीका कुत्ता भी मारेगा तो मेरी नज़र में वो शहीद होगा। मुल्क के मुमताज सियासतदान जनाब महमूद खान चकजई ने आज कौमी असम्बली में खिताब करते हुए जमीयत उलमा इस्लाम पे के मरकजी अमीर को जवाब दिया। इसके अवराक ये हैं कि हमने ये लड़ाई अमेरिका की इमामत में लड़ी, होली के लिए खून की और आलम दीन उसमें इस्तेमाल हुए हैं। जनाब स्पीकर, मौलाना फजलुर रहमान और मुनव्वर हसन का फतवा और उनके दिल की मुराद असल किसी को हजम नहीं हो रही। चाहे तो मौलाना फजलुर रहमान महमूद खान चकजई के इस्तदलाल का जवाब देना पसंद ना करें, मगर यह तय है कि महमूद खान चकजई के इस्तदलाल में बड़ा दम है कि अगर अमेरिका के हाथों मरने वाला कुत्ता भी मौलाना की नजर में शहीद है तो फिर अमेरिका के हाथों अफगानिस्तान में मरने वाले हजारों रूसी फौजी उनकी नजर में भी शहीद ही होंगे। जो बहस हकीमुल्लाह महसूद की अमेरिकी ड्रोन हमले में हलाकत की बात शुरू है, दर हकीकत वो हमारा एक पुराना कौमी मसला है और इस मसले ने हमारी तमाम तर खराबियों और बर्बादियों को जन्म दिया है। कल कौमी असम्बली में मौलाना फजलुर रहमान ने फौज, अदलिया या ब्यूरोक्रेसी का बराह रास्त नाम लिए बगैर इस कौमी मसले का अहाता किया। उनके नजदीक मुल्क की खिदमत और हिफाजत पर मामूर इदारे जब सियासत में मुलव्वस होकर फैसला करने का इख्तियार और उस पर कब्जा करते हैं तो हालात में तभी खराबियां पैदा होती हैं। आज मुल्क के मुमताज और दूर अंदेश सियासतदान जनाब महमूद खान चकजई ने भी कुछ इसी किस्म की बातें कौमी असम्बली में की। दरअसल महमूद खान चकजई का खिताब फिक्र अंगेज और मुकम्मल तौर पर इंतबाह था। महमूद खान चकजई ने पाकिस्तान की सारी खराबियों की जड़ बनने वाले मसले का जिक्र करते हुए कहा कि सूबों को उनके हुकूक नहीं दिए गए जिसकी वजह से आज मुल्क में आग लगी हुई है। मुल्क में दहशतगर्दी का खात्मा उसी वक्त मुमकिन है जब हम पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पर जमहूरी मुल्क बनाएं, सूबों के वसाइल पर उनका हक तस्लीम किया जाए, फाटा के अवाम को उनके बुनियादी हुकूक दिए जाएं और अफगानिस्तान में किसी भी किस्म की मुदाखलत ना करने का अज़्म करें। महमूद खान चकजई ने खबरदार किया कि अगर हमने दूसरे मुल्कों में मुदाखलत बंद ना की तो मुल्क का जुग़राफिया तब्दील हो जाएगा। जनाब महमूद खान चकजई ने पाकिस्तान के जिन मसाइल और इनके इलाज की तरफ इशारा किया है वो तारीख ने दो टोक अंदाज में दुरुस्त साबित कर दिए हैं। पाकिस्तान पर इसके मुलाजमीन का कब्जा और फिर इन मुलाजमीन की मनमानियां सिकंदर मिर्जा से लेकर अयूब खान तक के पाकिस्तान को मजबूत बुनियादों पर खड़ा करने के बजाय साजिशों की आबियारी करना, इन साजिशों के ताने बाने सूबों के हुकूक सल्ब करने से लेकर सरहद पार ऑपरेशन जिब्राल्टर बुनना, जनरल याया की हवस इख्तदार से ज़ियाउल हक के जहाज के नीचे गिरने तक का सफर और हमारा बंगालियों से कटना, जहाज के नाम पर डॉलरों के एवज बिकना, हमारा सिंधी बलोची और पंजाबी पठान होना, शिया सुन्नी बहाबी देवबंदी बरेलवी बनना, किस्सा मुख्तसर के परवेज मुशर्रफ तक रियासती इस्टेब्लिशमेंट ने पाकिस्तान को कौमी सलामती के नाम का फ्यूंची बना दिया। कौमी सलामती के नाम पर रियासती मुक्तदरा यानी सिविल फौजी इस्टेब्लिशमेंट की बादशाहत हमारा मुकद्दर है। खारजा पॉलिसी हम नहीं बना सकते, बलूचिस्तान के लापता हम ला नहीं सकते, अफगानिस्तान स्ट्रेटेजिक डेप्थ है हम समझ नहीं पा रहे। सो किस्सा मुख्तसर ये जो चारों तरफ महंगाई है, बेरोजगारी है, बेअमनी की लगी आग है जिसमें हम और हमारे बच्चे झुलस रहे हैं, ये उसी रविश का खारदार फल है जिस रविश की लत हमारी रियासती इस्टेब्लिशमेंट को लगी हुई है। हमने कश्मीरियों के नाम पर सियासी जिद्दोजहद की बजाय वहां बंदूक उठाई, वो अब जवाब बलूचिस्तान में दे रहे हैं। हमने आलमी ताकतों के साथ मिलकर रूस को अफगानिस्तान में लाखों जरबे लगाए, मुकाफात अमल है, इसी अफगानिस्तान से आग हमारी तरफ आ रही है। सवाल यह है कि हमारी इस्टेब्लिशमेंट क्या अभी तक अपनी वो रविश तय कर पाई है या नहीं। अवामी नेशनल पार्टी के रहनुमा सेनेटर जाहिद खान से पूछते हैं, जाहिद साहब
کیا محمود خان چکزئی صاحب درست کر رہے ہیں؟ اب بھی پاکستان کی طرف سے مداخلت ہو رہی ہے دوسرے ملکوں میں؟ دیکھیے اسامہ، بالکل اس نے صحیح کہا، اور یہ نہیں کہ صرف افغانستان ہم سے شکوہ کر رہے، دنیا کے جتنے ہمسایہ ممالک ہیں، اس جو ہم چائنا کی بھی بات کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ وہ ہمارے دوست ہیں، تو وہ بھی تو ہمارے سے شکوہ کر رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں تمہارے پاس ابھی بھی، جب کچھ 5-6 مہینے پہلے وہ چائنا پرائم منسٹر آئی تھی تو اس نے 1-2 بندے تو ہم نے ان کے دے دیے تھے۔ تو ایک ہمارے اوپر تو ایک الزام ہے اور ہم بھی لگا رہے ہیں، لیکن دیکھیں جو اس وقت صورتحال ہے، آپ نے تفصیل سے بات کی ضیاء الحق کی، اور وہ جو ایک ہماری جو مذہبی جماعتیں جن کے کندھے پہ امریکہ نے بندوق رکھ کے چلاتے رہے، ڈالر کھاتے رہے اور کلاشنکوف تقسیم ہوتے رہے، پورا افغانستان کی 23 لاکھ مسلمان شہید ہوئے، اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ جو اس وقت ضیاء الحق کی لڑائی لڑی جا رہی تھی، اس میں تو ٹوٹل یعنی زخمی اور جو مرے ہوئے، اگر آپ روس کی سولجر کو گن لیں تو 14,000 ہے۔ تو 23 لاکھ جو افغانی مارے گئے، جو مر گئے، وہ جو شہید ہو گئے، اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ مجھے تو عجیب سا لگا کہ آج وہ کہتے کہ جی حکیم اللہ مسعود جو ہے وہ شہید ہے، تو پھر یہ بتائے کہ یہ جو ہمارے 40 یا 50 ہزار جو ہمارے لوگ جن کی گردنیں کاٹی گئی، جو ہمارے فوجیوں کی گردنیں کاٹی گئی، ہمارے مسجدوں میں لوگ شہید ہو گئے، ہمارے امام باغاؤں میں لوگ شہید ہو گئے، ہمارے بازاروں میں بچے اور خواتین شہید ہوئے، اور ہم نے یہاں تک کہ چرچ کے جو ایک منارٹی لوگ ہیں ان کو بھی ہم نے نہیں چھوڑا۔ اب مجھے یہ بتا دیں، یہ مولانا صاحب سے آپ ضرور پوچھیں کہ اللہ کے عدالت اگر کل لگتا ہے، جو ہمارا یقین ہے، ہمارا عقیدہ ہے، اور یہ عدالت میں جب ہم جائیں گے تو یہ 50,000 کی ذمہ داری کون لے گا؟ کیا یہ حکیم اللہ مسعود کے سر پہ آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ اور اس کے سر پہ اگر وہ آئے گا تو کس طرح کے آپ اس کو شہید کہہ سکتے ہیں؟ امریکہ کے ڈرون کے مارنے کی الگ بات ہے، لیکن اس نے جتنے جرم کیے اس ملک کے، اور واضح ہر ایک چیز کا، آپ کی جیچکو کا راولپنڈی والا مسئلہ ہے، آپ کے کھاپرا کیا ہے، آپ کے کراچی کی بیس کا ہے، آپ کے پشاور کا ہے، یہ سارے اس نے ایکسیپٹ کیے۔ یہاں تک کہ جو ابھی ہمارے آل پارٹی کانفرنس کے بعد جب ہمارے جنرل کو شہید کیا گیا، اس کے ویڈیو آپ کے اس پہ ٹویٹر پہ آ گیا۔ تو یہ ایک ایسی باتیں ہیں کہ میرے خیال میں ہم قوم کو ایسی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں کہ جس کا کوئی اصل ہی نہ ہو، اور ایک جذبات سے کھیلنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ جغرافیہ تبدیل ہو سکتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اور مداخلت کی اگر بات ہے تو باقی ملک بھی تو کر رہے ہیں، یہ بھی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ بلوچستان میں انڈیا، جس طرح ابھی لطیف محسود پکڑا گیا، افغانستان میں وہ بات کرنے وہاں جا رہا تھا، اور ہو سکتا ہے کہ اسی کی مخبری پر حکیم اللہ محسود مارا گیا ہو۔ دیکھیں بالکل ایسا ہی ہے اسامہ، جو اس نے بات کی، اگر کل ہم اسٹریٹجیکل ڈیپتھ سے باز نہیں آتے اور ہم اپنا پپڑ ادھر امریکہ کے جانے کے بعد ہم ادھر اپنے پپڑ بٹھانے کی کوشش کرتے ہیں اور خدا نخواستہ افغانستان کو ڈیوائیڈ ہو جاتے ہیں، تو کیا اس کا اثر پاکستان پہ نہیں آئے گا؟ کیا پاکستان بچ جائے گا؟ اس نے جو نشاندہی کی وہ بالکل صحیح کی، اور اگر ہم انارکی کی طرف جاتے ہیں تو بھی پھر کیا ہوگا؟ یہ سارے ایسے سوالات ہیں کہ وہ آگے 2014 کے اسامہ اگر آپ کو یاد ہوگا ہمارے قائدین نے، اور ہم نے بہت پہلے سے ہی چیخ رہے تھے کہ یہ حال جو ابھی ہے یہ 2014 کے بعد آپ کو یہ بھی نظر نہیں آئے گا، اسی طرف ہم بڑھ رہے ہیں۔ اور یہ دیکھیں ہمارے لوگ کہہ رہے کہ جی ہم نے کمیٹی بنا دی، تو ان سے پوچھے وہ کمیٹی میں تھے کون؟ یہ خواہ آپ مگرمچھ کے آنسو بہارے، جو کمیٹی بن گئی تھی وہ کمیٹی نے تو انکار کیا تھا، وہ تو جانے سے انکار بھی کر دیا تھا ہمارے اطلاعات کے مطابق۔ تو ہم قوم کو کیوں بیوقوف بنا رہے؟ آج پرویز مشرف کو دیکھیں ایک مکمکا ہو رہے، ہمارے جو عمران خان ہے وہ ہر ایک بات پہ مکمکا کے بات کرتے ہیں، لیکن آج وہ خاموش ہے کہ ایک ڈکٹیٹر جس نے اس ملک کو نقصان پہنچایا ہے، جس ملک کو اس دلدل میں پھنسایا ہے، اس کو سارے کیسز میں اس کو بری کیا جا رہا ہے۔ اور آرٹیکل 6 جو اس وقت موجودہ حکومت ہے، عجیب ہے، وہ تو جو میاں نواز شریف ہے اس سے پرویز مشرف سیاںا نکلا، اس نے کہا بھی میں باہر تب جاؤں گا جب میرے مقدمات ختم کر دیں گے، لیکن میاں صاحب تو ایک درخواست پہ معافی کے ذریعے باہر چلا گیا تھا۔ تو میں یہی سمجھ رہا ہوں کہ اس سارے سے نکلنے کا حل کیا ہے؟ حل کیا ہے؟ اب ہم جس معاملے میں پھنس چکے ہیں، یہاں تو ہمیں اس طرح سے کرنا ہی پڑ رہا ہے، طالبان سے بات چیت کی طرف جایا جا رہا ہے کہ اس کا کوئی حل نکالا جائے، تو یہ پھر جغرافیہ تبدیل نہ ہو، ہمارے ملک میں امن ہو جائے، اگر مذاکرات نہیں تو پھر کیا راستہ ہے؟ دیکھیں اس کے واحد راستہ جس طرح اس نے بتایا کہ جب آپ ہمسایوں کے ساتھ بیٹھو گے، اس کے معاملات میں مداخلت نہیں کرو گے،
اور اس کو گارنٹی دو گے اور وہ آپ کو گارنٹی دے کہ وہ جب آپ نہیں کرو گے تو وہ اس کا بھی کوئی حق نہیں بنتا ہے کہ آپ کے معاملات میں گارنٹی. ہمیں ایک پیج پہ ہونا چاہیے افغانستان اور پاکستان کو, اور جب ہم دونوں ایک پیج پہ ہو جائے اور یہ جو دہشت گرد ہے یا جو اپنے آپ کو طالبان کہتے ہیں کچھ کہتے ہیں ایک سائڈ ہم پہ الزام لگتا ہے کہ ہم نے رکھی ہوئے ان کے لیے ان پہ جا کے حملے کر رہے, ہمارے ان پہ الزام ہے کہ ان نے رکھی ہوئے ہم پہ حملے کر رہے, تو اس کا حل یہ ہے کہ ہم دونوں فریق بیٹھ جائے اور نیک نیتی سے دل پہ ہاتھ رکھ کر ہم فیصلہ کر لے کہ ہمارے لیے گڈ یا بیڈ کوئی نہیں ہے, ہمارا ایک برابر ہے, اگر گڈ ہے تو سارے گڈ ہے, اگر بیڈ ہے تو سارے بیڈ ہے, اور اس کے لیے ہم نے ایک پیج پہ ہونا ہے اور ایک پیج پہ ہم نے آگے ایکشن لینا ہے, چاہے جو بھی ہو. اگر مذاکرات کا آپ نے لینا ہے تو مذاکرات بھی ان سے مل کر کرے, اور اگر مذاکرات پہ نہیں لینا ہے, آپ نے ایکشن لینا ہے, تو تب بھی دونوں ممالک بیٹھ کر اس کا ایک پلیٹ فارم پہ مل کر ایک پیج پہ پھر اس کے خلاف ایکشن لیں گے تو یہ مسئلہ حل ہوگا. ورنہ وہ جو جس نے محمد خان نے نشاندہی کی اس کے طرف ہم بڑھ رہے ہیں اور پھر اس کا بہت زیادہ نقصان ہوگا اس ملک کے لیے اور اس قوم کے لیے, اور اللہ نہ کرے کہ ایسا وقت ہو کہ آپ اس پاکستان کا جغرافیہ ہو. ایک دفعہ پہلے بھی ایسا ہو چکا ہے. بہت شکریہ آپ کا زاہد خان, عوامی نیشنل پارٹی کے رہنما ہمارے ساتھ تھے, اور ان کا کہنا ہے کہ ہمسایہ ملکوں کو مل کر بیٹھنا ہوگا اس دہشت گردی کے مسئلے کے حل کے لیے. ایک اور بڑا اہم معاملہ, پاکستان کے سینٹ کا اجلاس آج ایک تمبو کے نیچے پارلیمنٹ کی عمارت کے باہر اپوزیشن ارکان کی طرف سے منعقد کیا گیا. یہ اجلاس وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار علی خان کے رویے اور دہشت گردی کے واقعات کے غلط اعداد و شمار پیش کرنے کے خلاف منعقد ہوا. اپوزیشن کے مطابق ایک سوال کے جواب میں وزیر داخلہ نے سینٹ میں بتایا تھا کہ گزشتہ 6 ماہ کے دوران 136 واقعات میں 120 افراد ہلاک ہوئے. اس پر ANP کے سینیٹر زاہد خان نے ہی نشاندہی کی کہ صرف چرچ حملہ اور قصہ خانی بازار کے سانحات میں مرنے والوں کی تعداد بتائی جانے والی تعداد سے زیادہ ہے. یہاں سے بات بگڑنا شروع ہوئی. چودھری نثار علی خان کی چودراہٹ اور زاہد خان کی پختون روایت آڑے آئی. تلخ اور کڑوے کسیلے لہجے ظاہر ہونا شروع ہو گئے. طنز کے نشتر چلے اور وزیر داخلہ غلط اعداد و شمار پر بھی ڈٹے رہے, اور اپوزیشن بھی معاملے کو آسانی سے چھوڑنے کو تیار نہیں. دوسرے لفظوں میں ایک طرف حکومت گیری کا دم خم ہے تو دوسری طرف طاقتور اپوزیشن کا خمار ہے. 124 ارکان تمبو لگا کر سینٹ کا اجلاس احتجاجن کر رہے تھے, اور چودھری نثار علی خان قومی اسمبلی کے اندر خود کو احتساب کے لیے پیش کر رہے تھے, مگر صرف ان الفاظ کا جو انہوں نے کھڑے ہو کر بولے. کرسی پر بیٹھ کر جو باڈی لینگویج انہوں نے اختیار کی اس کو وہ قابل احتساب نہیں سمجھتے. سیاستدانوں کی یہ نوک جھونک طویل بھی ہو جائے تو گھبرانے یا جھنجھلانے کی کوئی بات نہیں, کیونکہ دنیا بھر کی پارلیمانی تاریخ ایسی میٹھی اور مرچی نوک جھونک سے بھری پڑی ہے. بہرحال دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں اب اجلاس دوبارہ عمارت کے اندر ہوتا ہے یا ٹینٹ میں ہی سینٹ کا اجلاس جاری رہتا ہے. نیوز آرمی ملیں گے بریک کے بعد. مسلم لیگ نون عوام میں تیزی سے غیر مقبول ہو رہی ہے. 81% پاکستانیوں نے ملک کی سمت کو غلط قرار دے دیا. 60% پاکستانی خط غربت سے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور. بھارت کا پہلا خلائی مشن منگلیان مریخ کی جانب روانہ ہو گیا ہے, جس کے بعد بھارت سرخ سیارے پر کامیابی سے خلائی مشن روانہ کرنے والا پہلا ایشیائی ملک بن گیا ہے. اس خبر پر محب وطن پاکستانیوں کو ہرگز دل چھوٹا نہیں چاہیے. اپنے روایتی حریف سے مات کھانا ہمیں ہرگز قبول نہیں. اسی لیے اپنی مقبولیت کو داؤ پر لگا کر پاکستان کی غریب نواز حکومت نے آلو کی قیمت چاند پر پہنچا دی ہے. سفر برابر جاری ہے. ایک طرف بلندی کا سفر ہے اور دوسری طرف پستی کا سفر. خبر یہ ہے کہ وہ جو بڑکیں تھیں کہ 100 دن میں عوام کو پتہ چل جائے گا کہ ہماری سمت درست ہے, یہ بڑکیں مارنے والوں کو کوئی خبر کرے کہ ان کے دعووں کا پول IRI یعنی انٹرنیشنل ریپبلک انسٹیٹیوٹ کے سروے نے کھول کے رکھ دیا ہے. سروے کے مطابق پاکستان کے 81% لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت کی سمت درست نہیں ہے. پاکستان کے مسائل اور حکومتی کارکردگی کے حوالے سے انٹرنیشنل ریپبلک انسٹیٹیوٹ کے سروے میں پاکستان کے 70 اضلاع سے مختلف عمر کے افراد سے رائے لی گئی. 52% پاکستانیوں کا خیال ہے کہ نواز حکومت کی کارکردگی درست نہیں ہے. 49% پاکستانیوں نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ اگلے سال ان کی مالی حالت مزید خراب ہو جائے گی. یہ بات بہت ہی قابل تشویش ہے کیونکہ ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں پہلے ہی 60% شہری خط غربت سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. ان افراد کی یومیہ آمدنی $1.25 یعنی $150 سے بھی کم ہے. یہ ستم نہیں تو اور کیا ہے جس ملک کے 60% شہری روزانہ $150 کماتے ہوں, وہیں ٹماٹر $200 کلو میں فروخت ہو رہے ہوں. غریبوں کی سبزی کہلانے والے آلو $100 کلو ہیں. ٹی وی غریب کے لیے عیاشی بن گئی ہے. رہے پھل تو غریبوں کے لیے شجر ممنوع ہیں. صرف دور سے دیکھ سکتے ہیں یا خوشبو سونگھ سکتے ہیں.
गोश्त का तो तसव्वुर ही महाल है। हकीकत यह है कि पाकिस्तान में बंदा मजदूर के हालात तल्ख बल्कि बहुत ही तल्ख हो गए हैं। महल्लात में रहने वाले हमारे हुक्मरानों को इसकी खबर तो है, मगर फिर मदावा क्यों नहीं होता? इसी पर बात होगी। हमारे साथ है मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सैयद ज़ईम कादरी और पीपल्स पार्टी सिंध की रहनुमा शर्मिला फारूकी। ज़ईम कादरी साहब, अब तो सर्वे रिपोर्ट्स जो हैं पहले आपके हक में हुआ करती थी, 80% लोग कह रहे हैं, 81% लोग कह रहे हैं कि सम दुरुस्त नहीं है अब हुकूमत। बहुत मेहरबानी भाईजान, मैं तो सिर्फ ये अर्ज़ करूँगा कि यकीनन मैं इसकी अहमियत से इनकार नहीं करूँगा कि ये सर्वे रिपोर्ट गलत है, जो पहले होता था हमेशा। मैं तो इसकी अहमियत पे बात करूँगा, इसकी डेप्थ पे बात करूँगा। एक कि यकीनन जब हमें ये हुकूमत मिली तो जो लोगों की उम्मीदें थी पिछले मसाइल को देखते हुए बहुत ज़्यादा थी, और यकीनन उसको अपने मदार में लाना यकसर मुमकिन ही नहीं बल्कि नामुमकिन है। और मैं ये समझता हूँ कि जो लोग ये समझ रहे हैं 81% लोग कि ये जो हमारी सिमत है वो दुरुस्त नहीं है, तो मेरे ख्याल में इसके तनाजुर में मेरे ख्याल में अभी फैसला करना बहुत कलील मुद्दत में पॉसिबल नहीं होगा। आपने महंगाई की बात की, देखिए लेकिन आपने कहा था 100 दिन में पता लग जाएगा। मियां नवाज शरीफ साहब ने वाज़े कहा था कि 100 दिन में लोगों को पता चल जाएगा कि सम दुरुस्त है। जो पढ़े लिखे लोग हैं उनको नजर आ रहा है कि जो रिस्ट्रक्चरिंग हुई है और जो प्रॉब्लम्स हुई हैं, वो आप मुझे 2 मिनट दें तो मैं उसमें सब कुछ समझा देता हूँ आपको, अगर आप समा खराची ना हो। एक 4 वजूहात होती हैं, मैंने शर्मिला की तरफ भी जाना है, महंगाई की चार बड़ी वजूहात होती हैं: कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, सप्लाई एंड डिमांड, मार्केट फोर्सेज, रिएक्शन ऑफ द रिटेलर और फार्म टू मार्केट एक्सेस का। इसमें पहला जो हिस्सा है वो यकीनन वफाकी हुकूमत का काम है, बाकी 3 हिस्से जो हैं वो सूबाई हुकूमतों के काम है, यानी कि सप्लाई एंड डिमांड का काम करना, जो रिटेलर है उसका निज़ाम को देखना, जो इम्पैक्ट है इकोनॉमिक इम्पैक्ट इस महंगाई का, जो बड़े प्रॉब्लम्स थे बिजली और गैस और तेल की कीमतों के बढ़ जाने से जो इम्पैक्ट कैलकुलेट होता है वो 17 से 20% है, जबकि लोगों पर इसका बोझ जो है वो 40 से 50% तक पड़ गया है। बाकी का हिस्सा मार्केट में बिल्कुल किसी और सूबे की बात नहीं करूंगा कि मेरे सूबे में जो टमाटर है वो 100 रुपए है और बाहर ये नहीं होगा, हम सब बराबर हैं। यानी अगर टमाटर महंगा है कराची में तो ये करने का टाइम है। मैं सैयद ज़ईम कादरी साहब, मैं इसी पॉइंट पे वापस आऊंगा। मैं नहीं कह रहा ये मैंने ये नहीं कहा। आप मेरी बात सुन ले, मैंने ये नहीं कहा। मैं कह रहा हूँ कि वो जो फाइनेंशियल इम्पैक्ट है वो ट्रांसफर जब होता है तो वो डबल ट्रांसफर कर दिया जाता है अवाम पर। यहाँ पर चाहे वो पंजाब की हुकूमत हो चाहे वो कोई और सूबाई हुकूमत हो, उसने भी अपना पार्ट प्ले करना है ताकि ये रहे। बाकी तमाम सूबों ने भी और हमने भी एक मैकेनिज्म क्रिएट किया है। अगर सप्लाई एंड डिमांड की जो मार्केट फोर्सेस का रिएक्शन है उसको देख लिया जाए और फिर फार्म टू मार्केट एक्सेस को देख लिया जाए, सूबे अपना काम तो लोग बातें कर रहे हैं कि बिलाल यासीन साहब ने टमाटर स्टोर किया हुआ है। सैयद साहब, मैं साहब आपकी तरफ आता हूं, अब शर्मिला साहब को जवाब ले लें प्लीज। शर्मिला फारूकी साहब, सैयद ज़ईम कादरी साहब कहते हैं पढ़े लिखे लोगों को पता है, उनको नजर आ रहा है कि सम दुरुस्त है। आप भी पढ़ी लिखी खातून हैं, आपको क्या लगता है? शुक्रिया उसामा। देखिए, बात यह है कि ज़ईम कादरी साहब इस वक्त एक बहुत डिफ़िकल्ट पोजीशन में हैं और जो IRI का सर्वे जो आया है, गो कि मैं कभी भी इन सर्वेस को इतनी अहमियत नहीं देती, लेकिन मुस्लिम लीग नवाज़ वाले हमेशा इसको बहुत अहमियत देते रहे हैं। और इलेक्शन से पहले जब इस सर्वे ने कहा था कि मियाँ साहब की पॉपुलैरिटी सबसे ज़्यादा उरूज में है और ये IRI का सर्वे ये कह रहा था कि जनाब वो इलेक्शन जो हैं उसमें भारी अक्सरियत लेकर आएंगे, उस सर्वे की तवक्को से और आवाम की तवक्को से, हम सब की तवक्को से ज़्यादा मैंडेट मियाँ साहब को मिला है। और इस वक्त जो मियाँ साहब ने इलेक्शंस के दौरान मुख्तलिफ़ कैंपेन्स में, जलसे जुलूसों में जो तकारीर की थी, उन्होंने 2-3 चीज़ों के ऊपर की थी बुनियादी तौर पर। पहली चीज़ तो ये थी कि जनाब ममूल से दहशतगर्दी का ख़ात्मा करेंगे। दूसरी ये थी कि महंगाई ने लोगों की कमर तोड़ दी है, हम लोगों को रिलीफ देंगे। अब कराची, लाहौर और इस्लामाबाद वगैरह ये बड़े बड़े शहर हैं। अभी इस वक्त ज़ईम कादरी साहब ने इकोनॉमिक्स के हवाले से मुझे भी और जो पढ़ी लिखी आवाम है और जो बेचारी ना पढ़ी लिखी आवाम है जो ये कहते हैं, उनको कुछ सबक सिखाने की कोशिश की। उनके सर पे से भी गुजर गया, मेरे सर पे से भी गुजर गया। मुझे सिर्फ ये पता है कि इनके अपने शहर में, पंजाब के शहर लाहौर के अंदर इस वक्त अगर ज़ईम कादरी साहब अपने घर से बाहर कदम रखें और पहली दुकान में, मार्केट में जाएं,
تو وہاں 150 سے 200 روپے کلو ٹماٹر مل رہا ہے. اگر میری بات پہ یقین نہیں ہے تو ابھی گھر سے باہر نکلیں اور پہلے بازار پہ جائیں اور کوشش کریں. بھائی میں بتا رہی ہوں, میرا سسرال لاہور میں رہتا ہے, 250 روپے کلو ٹماٹر وہ آج لے کر آئے. تو مجھے نہ بتائیے, ہم گھریلو خواتین ہیں, ہمیں پتا ہے یہ آپ کا کام شاید نہیں ہوگا, لیکن اس لیے کہہ رہی ہوں آپ گھر سے باہر نکلیں اور زین قادری صاحب دیکھیں. دوسری اہم چیز یہ ہے کہ بھائی مہنگائی کیوں نہیں بڑھے گی, مہنگائی کیوں نہیں بڑھے گی؟ آپ نے بجٹ میں جی ایس ٹی بڑھا دیا, ہر ویلیو ایڈیشن کے اوپر کاسٹ بڑھ گئی, آپ نے بجلی کی مہنگائی کر ڈرون اٹیک عوام کے اوپر مار دیا. جو بیچارے 200 سے 300 400 یونٹس استعمال کرنے والے لوگ تھے, جس میں غریب عوام, مڈل کلاس عوام, لوگ مڈل کلاس عوام آتی ہے جو ویسی مہنگائی کے بوجھ کے تلے دبی ہے, ان پہ آپ نے ڈھس کر کے ڈرون اٹیک مارا مہنگائی کا اگین. شرمیلا صاحب اس کا جواب آپ نے بجلی کی نرخیں بڑھا دی جناب, ساری آپ نے نہ تنخواہیں ویسی بڑھائی, آپ نے تنخواہیں نہیں بڑھائی, آپ نے بجٹ میں تنخواہیں نہیں بڑھائی, تنخواہیں آپ کو مجبوراً بڑھانی پڑی جب دھرنے ہوئے, لوگوں نے احتجاج کیا, لوگوں نے سرکاری دفاتر کا پنجاب میں بائیکاٹ کیا. اس کے بعد آپ مجھے بتائیے کہ آج تک آپ نے ریلیف کیا دیا عوام کو؟ پرائم منسٹر صاحب نیشنل ٹیلی ویژن پہ آتے, ایک سیکنڈ اسامہ صاحب, دیکھیں میاں صاحب نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر آئے اور انہوں نے کہا کہ یہ 6 نکاتی یوتھ پروگرام ہے. وہ کہاں گیا یوتھ پروگرام؟ وہ ہوا میں اڑ گیا, وہ کسی ویب سائٹ کی نظر ہو گیا, نہ یوتھ کو ریلیف ملا, نہ کسی کو ریلیف نہیں ملا, نہ کسی عوام کو ریلیف ملا, نہ گورنمنٹ آفیسرز کو ریلیف ملا. چلیں سم تو درست ہوتی, لوگوں کو نظر تو آتا کسی IRI کی رپورٹ کی ضرورت نہیں ہے یہ بتانے کے لیے کہ گورنمنٹ کی سمت صحیح نہیں ہے, مہنگائی کا طوفان ہے, لوگوں کی کمر ٹوٹ گئی ہے, کسی سروے کی ضرورت نہیں ہے, نظر آ رہا ہے اسامہ. اچھا ٹھیک ہے, زعیم قادری صاحب جی میں نے یقیناً اکنامکس کی بات کی اور مجھے امید تھی کہ بہت سارے لوگ اس کو نہیں سمجھ پائے ہوں گے بات کو. انہوں نے بھی یہ کہا کہ جو سسٹم ہے, جو سپلائی اور ڈیمانڈ جو ہے, دیٹ پلیز اے ویری وائٹل رول. اب یہ دیکھیں نا بدتمیزی پہ اتر آئیں گی, خاتون ہونے کا ناجائز فائدہ. آپ وہ چیزیں کریں جو عام عوام کو سمجھ آ جائیں. زعیم صاحب آپ کی پوزیشن بھی بہت ڈیفیکلٹ ہے, آپ کے لیے اس کا دفاع کرنا مشکل ہے. میرے کوئی ڈیفیکلٹ پوزیشن نہیں ہے, میں آپ کی طرح سرویز کو جھوٹا نہیں کہوں گا, میں نے اس سروے کو جھوٹا نہیں کہا جو آپ 5 برس کہتے رہے ہیں. وہ جو کچھ آپ چھوڑ کے گئے ہیں جو بویا گیا 5 سال وہی کاٹنا پڑے گا. میں اپریشیٹ کروں گی, میں یہ اپریشیٹ کروں گی کہ آپ نے اس کو آؤٹ رائٹلی رد نہیں کر دیا, کیونکہ آپ اس پہ بڑی قسمیں کھاتے تھے کہ یہ بڑا پرفیکٹ ہوتا ہے, یہ بڑا صحیح ہوتا ہے, اس پہ آپ ریلائی کرتے رہے, یہ آپ کی اچھی بات ہے, and I should appreciate that. چلیں اب دیکھیں شرمیلا صاحب بالکل خاموش بیٹھ کے آپ کی بات سن رہے ہیں. زعیم قادری صاحب پلیز اس بات کا جواب دیں کہ بجٹ میں جو کچھ کیا گیا, جو آپ نے جس طرح سے بجلی کی قیمتیں بڑھائی ہیں, اس وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے کہ آپ سبزی بھی پہنچ سے دور. جی میں بتا رہا ہوں, دیکھیں اب یہ ٹماٹر پیاز وغیرہ جو سسٹم ہے نا, یہ سیزنل ویجیٹیبلز ہیں, ان کا امپیکٹ اس موسم میں ہوتا ہے کیونکہ جو سیزن کا کراپ پڑا ہوا ہے وہی آئے گا مارکیٹ میں. امپورٹ جو آپ کر رہے تھے اپنے ہمسایہ ملک سے, اس میں بھی جو ہے وہ تاخیر ہوئی ہے. ہم نے رمضان میں بھی یہ کیا پنجاب گورنمنٹ نے کہ ہم نے اس قیمت کو جو آج 115 ہے 45 روپے پہ لائے, اور پورے ہم نے رمضان اس کو 145 روپے میں بیچا. ٹماٹر کو ساری دنیا نے دیکھا. یہ امپورٹ ہو رہا ہے انڈیا سے کیونکہ ہمارے ہاں کی کاسٹ میں فرق ہے, پیاز بھی وہیں سے آ رہا ہے. ان 2 چیزوں پہ تو میں بات واضح طور پہ کر دوں, لیکن بات صرف یہ سمپل ہے کہ جب ریسٹرکچرنگ ہوئے گی, اور یہ ریسٹرکچرنگ جو کہ اوبیسلی فج فگرز اور پچھلے ادوار کی جو ناہلی تھی اس کو اگر کور کرنا ہے تو آپ کو اس ریسٹرکچرنگ میں جانا ہے. اس ریسٹرکچرنگ کا امپیکٹ میں نے یہ عرض کی, میں دوبارہ عرض کر دیتا ہوں کہ 17 سے 20% ہے, لیکن سپلائی اینڈ ڈیمانڈ اور مارکیٹ فورسز اور ریٹیلر اور فارم ٹو مارکیٹ ایکسس نے اس کو 60% تک لے گئے ہیں. اگر صوبائی حکومتیں, میری حکومت سمیت, اگر اس پہ دھیان دیں تو اس کا امپیکٹ 17 سے 20% ہی ہونا چاہیے, جو کہ قوم کے لیے اتنا بڑا بمب نہیں بنے گا اگر یہ 60% نہیں ہوگا. میں خود مان رہا ہوں اس بات کو کہ جب صوبائی حکومت لیکن کیا معاملہ صرف مہنگائی کا ہے؟ جب کہا جائے کہ سم درست نہیں ہے, پیٹرول, بجلی, ہر طرف تو ہمیں صرف سبزیاں نہیں, ہر طرف مہنگائی نظر آ رہی ہے. جو گڈ گورننس تھی وہ کہاں پر ہے؟ ڈینگی پھر ہمیں نظر آتا ہے, دہشت گردی ابھی تک کنٹرول نہیں ہو پا رہی.
نہیں دیکھیں نا کنٹرول کی باری. اب آپ کراچی کی بات کریں, تمام پولیٹیکل پارٹیز نے بیٹھ کے وہاں کام کیا, کام ہوا, کام نظر آیا, بہت زیادہ بہتری آئی. ڈائلاگ کی بات ہوئی تھی دہشت گردوں کے ساتھ, وہ بات اپنے مدار میں تھی. اس کا جو ڈسرپٹ ہوا وہ ایک لمبا پروسیس ہے. دیکھیں بات صرف بجلی کا, اب بجلی کا بحران سب سے بڑا بحران تھا. آج وہ 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ اللہ کے فضل سے 10 گھنٹے پہ اور 8 گھنٹے پہ آ گئی ہے بڑے شہروں میں, اور 10 گھنٹے پہ ہے گاؤں میں اور ولیجز میں, رورل ایریا میں. تو کیا اس کو امپیکٹ کو آپ کوئی کام نہیں سمجھتے؟ لوگ یہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے, سروے کو بھی آپ جھٹلاتے نہیں ہیں, آپ کہتے ہیں بہتری بڑی آئی ہے, سروے کو بھی نہیں جھٹلا رہے. شرمیلا فاروقی یہ بتائیں پچھلی حکومت سے سخت فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں. زعیم قادری صاحب پلیز آپ شرمیلا کو بات کرنے دیں. جی میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ جو آپ بات فرما رہے ہیں اس کا امپیکٹ ہوگا, لیکن اس کا امپیکٹ ہوگا 6 سے 8 ماہ میں, جب یہ تمام تر جو نظام ہے وہ اپنے مدار میں واپس آئے گا. اس نظام کو مدار میں واپس لانے کے لیے ہمیں یہ میکرو اکنامک انڈیکیٹرز کی بڑھوتی کے علاوہ چارہ نہیں تھا ہمارے پاس. پچھلی حکومت کی نااہلی تھی. جی, اور اس کا لیکن اس کا امپیکٹ 17 سے 20% ہونا تھا. اب دیکھیں وہ 60% ہو گیا. آپ گلا کر رہے تھے شرمیلا فاروقی صاحبہ سے, اب آپ پلیز ان کو بات کرنے دیں. شرمیلا فاروقی صاحبہ, پچھلی حکومت کی جو نااہلی تھی اس کی وجہ سے یہ غلط فیصلے تھے, اس کی وجہ سے مشکل فیصلے اب موجودہ حکومت کو کرنے پڑ رہے ہیں. 6 مہینے سال لگ سکتا ہے کچھ بہتری آنے میں, ورنہ مہنگائی بڑھتی جائے گی. اسامہ, یہ کتنی مزاحیہ خیز بات ہے کہ یہ کب تک پچھلی حکومت پہ روتے رہیں گے. بھائی پچھلی حکومت چلی گئی, الیکشنز ہو گئے, ہم الیکشن ہار گئے, آپ کو مینڈیٹ مل گیا, پنجاب میں آپ کو 2/3 اکثریت مل گئی, نیشنل اسمبلی مل گئی, اب آپ کب تک روئیں؟ مہنگائی کا سے پیٹرول کی نرخیں بھیا آپ نے بڑھائی ہیں, بجلی کا بم آپ نے لوگوں کے اوپر مارا ہے. پر ایک سیکنڈ میری بات سنیں, RGST جب ہم لگانا چاہ رہے تھے پچھلی ریفارم, ایک سیکنڈ, اچھا بیچ میں نہ بولے نا زعیم بھائی, RGST جب ہم لگانا چاہ رہے تھے ریفارم جنرل سیلز ٹیکس, تو مجھے بتائیے کہ اپوزیشن نے, یہ اپوزیشن میں تھے, انہوں نے واک آؤٹ کیا, RGST نہیں لگانے دیا, ہم نے نہیں لگایا. پیٹرول کی پرائسز ہم بڑھاتے تھے, یہ شور کرتے تھے, ہم واپس لے لیتے تھے. انہوں نے 11 مئی سے لے کے اب تک مجھے بتائیے پیٹرول کی نرخوں میں کتنی بار اضافہ کیا ہے؟ 4 دفعہ. بجلی کی نرخوں میں کتنی بار اضافہ کیا ہے؟ 3 مرتبہ. مجھے آپ یہ بتائیے کہ کہاں عوام کو ریلیف دیا؟ یوتھ پروگرام, میں دوبارہ ریپیٹ کروں گی, یوتھ, جنہوں نے کہا تھا یوتھ کو ہم یہ کر دیں گے, یہ 6 نکاتی پروگرام نیشنل ٹیلی ویژن پہ آ کے پرائم منسٹر صاحب نے اس کو ویب سائٹ کی نظر ہو گیا, وہ پتہ ہی نہیں کہاں گیا, کیا ہوا اس کا, واللہ اچھا جناب. اس کے بعد کہاں ہو رہا ہے بھائی, کیا ہمیں بتائیے, ویر کہاں دسمبر سے شروع ہو جائے گا, یہی بات دیکھیں گے بس یہی بات ختم کرتے ہیں. آپ کی انرجی پالیسی, یہ تو نہ بولیں, یہ پچھلے 5 برس الیکشن ڈے تک یہ جنرل پرویز مشرف کے کاموں کو روتے رہے کہ جی ہمیں تو یہ ملا تھا, ہمیں یہ ہوا, ہم نے یہ کیا, ہم نے یہ لیا, لیکن جو کچھ ان کو ملا اس کو انہوں نے مزید تباہ بربادی میں لے گئے. ہم وہ نہیں کریں گے, ہم مزید تباہ نہیں کریں گے اس کو, ہم اس کو صحیح کریں گے, درست کریں گے. یہ جو آپ کلیم کرتے ہیں انرجی کرائسس کے حوالے سے, یہ غلط ہے. ملک میں شدید بجلی کا بحران ہے, یہ ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی ہے. یہ بات ہو گئی. شرمیلا پلیز, پیپلز پارٹی نے رپورٹ نہیں دی, سن تو لیجئے, سن تو لیجئے. شرمیلا میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں پلیز, میرے پاس آخری چند سیکنڈ ہیں. زعیم قادری صاحب, یوتھ پروگرام کا کیا ہوا؟ میرے بھائی بول لیں, حالانکہ بولنے کے لیے ان کے پاس اتنی ڈیمانڈ سپلائی پتہ نہیں کس کی ویلیو ایڈیشن کی بات ہے. دسمبر میں امپلیمنٹ ہوگا انشاءاللہ تعالی, پھر بولی جا رہی ہے. اور ہر ویسے استغفر اللہ, پلیز آخر میں جی خاموش ہو گئے, آپ مجھے بتا دیں یوتھ پروگرام کا. عرض یہ ہے کہ دسمبر سے امپلیمنٹ ہوگا انشاءاللہ تعالی. وہ فائنینشیل فسکل ایئر کے حساب سے چلنا ہے, اس کی تمام تیاری مکمل ہے, وہ بھی کمپلیٹ ہوگا. بجلی کے نرخ بھی واپس آئیں گے انشاءاللہ تعالی. ہم کنورٹ کریں گے اس کو ہائیڈل پہ, کول پہ, ونڈ پہ, 500 میگا واٹ کا ہم نے تھر کول میں پیپلز پارٹی کے رہنما زعیم قادری صاحب, مسلم لیگ نون کے رہنما, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. زعیم قادری صاحب کہتے ہیں IRI کا جو سروے ہے وہ اس کو جھٹلا نہیں سکتے. 81% لوگ کہہ رہے ہیں کہ حکومت کی سمت درست نہیں, مگر وہ کہتے ہیں کہ آنے والے وقت میں لوگوں کو پتہ چل جائے گا, کچھ عرصہ لگے گا, پھر مہنگائی کم ہونا شروع ہو جائے گی. لیکن عوام جو ہیں کیا اتنا انتظار کر پائیں گے؟ نیوز آر دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. دعا میں یاد رکھے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو نفرتوں اور اولاد کے غم سے محفوظ رکھیں. اللہ حافظ.